अम्मा। वो अपने ऑफिस में बैठा बतूल शाह का नंबर डायल कर रहा था जब अचानक ही उसके हाथ से मोबाइल छूट कर नीचे कारपेट पे जा गिरा था और उसके मुंह से बेसाख्ता ही अम्मा का लफ्ज अदा हुआ। वो सुबह से ही बड़ा अपसेट था, इसलिए मोबाइल के यूं हाथ से छूटने पे और ज़्यादा मुस्तरब हो गया और उसने फ़ौरन मोबाइल उठाकर दोबारा उनका नंबर डायल किया, मगर उनके नंबर पे कोई रिंग नहीं जा रही थी। 2-3 बार ट्राई करने के बाद उसने गुलाब खान के नंबर पर ट्राई किया और 3-4 मरतबा रिंग बजने के बाद वो गुलाब खान ने कॉल रिसीव कर ली, लेकिन पीछे बहुत ज़्यादा शोर सुनाई दे रहा था और उस शोर के दरमियान खड़ा गुलाब खान रो रहा था। गुलाब खान, कहाँ हो तुम? अम्मा कहाँ हैं? दिलावर को अजीब सी बेचैनी सता रही थी। साहब, वो बेगम साहिबा का एक्सीडेंट हो गया है साहब, आप जल्दी पहुंचो वरना देर हो जाएगी। गुलाब खान ने रोते हुए बड़ी मुश्किल से उसे बताया था और दिलावर यकदम अपनी जगह से खड़ा हो गया। उसके कानों में साएं साएं होने लगी थी और वो रूह तक काम किया। गुलाब खान, अम्मा को ज़्यादा चोटें तो नहीं आई? ये सवाल पूछते हुए उसकी आवाज़ लरज रही थी कि मुबादा उसे कुछ और ही सुनने को न मिल जाए। बहुत चोटें आई हैं साहब, बहुत चोटें आई हैं, बस अल्लाह से उनकी ज़िंदगी की खैर मांगे। गुलाब खान दुख और अजियत से बताते हुए बिलख रहा था और दिलावर को यूं लगा था जैसे उसके दिलो दिमाग का हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा छा गया हो। फिर उसके बाद उसे नहीं खबर थी कि उसके हाथ से मोबाइल कब गिरा, उसे ठोकर कहाँ लगी, वो गाड़ी तक कैसे पहुंचा और उसने ये सारा सफ़र कब और कैसे तय किया था। उसका दिमाग बस घूम रहा था और पूरी दुनिया में जैसे तारीकी छाई हुई नजर आ रही थी। वो अस्पताल की राहदारी में बिलबिलाए हुए शेर की तरह चक्कर काट रहा था। सुबह से शाम हो गई थी, लेकिन बतूल शाह को अभी तक होश नहीं आया था। वो आईसीयू में मुसलसल जिंदगी और मौत की जंग लड़ रही थी, लेकिन ना जिंदगी जीत रही थी और ना मौत हारने को तैयार थी। और दिलावर शाह की हालत ऐसी थी कि जैसे जान नज़ा पे आई हुई थी। जैसे अब निकली कि तब निकली। वो सुबह से अब तक उस एक राहदारी में चक्कर काट काट कर पागल हो गया था। गुलाब खान और उसके सिवा किसी तीसरे को अभी तक उस एक्सीडेंट की खबर नहीं थी और अभी वो नबील और अब्दुल्ला को फ़ोन करके बताने का सोच ही रहा था कि अचानक एक डॉक्टर और नर्स आईसीयू का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल आए और दिलावर तेज़ी से उनके करीब आया। मुबारक हो, आपकी मदर होश में आ चुकी हैं, आप थोड़ी देर के लिए उनसे मिल सकते हैं क्योंकि वो इस वक्त ज़्यादा बात करने की पोजीशन में नहीं है। डॉक्टर ने उसका कंधा थपकते हुए से तसल्ली दी थी और दिलावर के साथ साथ गुलाब खान ने भी अल्लाह का शुक्र अदा किया और फिर वो तेज़ी से आईसीयू की सिंध पड़ गया। अम्मा, दिलावर की दबंग किस्म की आवाज़ उस वक्त बेहद धीमी और बेजान सी लग रही थी। वो मरे मरे कदमों से चलता हुआ उनके बेड के करीब आ खड़ा हुआ। उनका पूरा जिस्म सफ़ेद पट्टियों में लिपटा हुआ था। वो दो दो ड्रिप्स लगी हुई थी, चेहरे पे खराशों के निशान नजर आ रहे थे और इंतहाई अजियत से बंद पलकों को उन्होंने बड़ी मुश्किल से खोलते हुए दिलावर की सिम देखा। और चेहरे पर एक दर्द से गुंदी हुई मुस्कुराहट उभर कर मासूम होगी। तुम्हें पता था ना आज मेरी जिंदगी का आखिरी दिन है, इसीलिए मुझे जाने से रोक रहे थे और मुझे पता ही नहीं चला कि मेरा बेटा क्या चाह रहा है, क्यों बेचैन हो रहा है। और मैं समझ ही नहीं सकी। बतूल शाह बड़ी मुश्किल से अपनी बाकी ईमानदार हिम्मतें मुजतमा करते हुए उससे बात करने की कोशिश कर रही थी, वरना दर्द और तकलीफ इतनी थी कि उफ भी करना मुश्किल लग रहा था। प्लीज़ अम्मा, ऐसा कुछ मत कहें, आप इंशाल्लाह जल्दी ठीक हो जाएंगे। आपने हर हाल में ठीक होना है, सिर्फ मेरे लिए जीना है आपने, वरना अकेला हो जाऊंगा, हमेशा हमेशा के लिए अकेला। दिलावर ने उनका हाथ अपने हाथ में थाम लिया। उसकी आवाज़ काफ़ी भीगी हुई लग रही थी। ये कैसे हो सकता है? मैं तुम्हें अकेला छोड़ के कैसे जा सकती हूँ भला? अब तक जो जिंदा हूँ तो तुम्हारे लिए ही तो जिंदा हूँ, वरना तुम जानते हो कि न जाने कब की मर गई होती। बतूल शाह के आंसू न चाहते हुए भी कनपट्टियों तक बह निकले थे और दिलावर का दिल मुट्ठी में आ गया था। लेकिन अम्मा, आपको अब भी जीना है, अब भी जिंदा रहना है मेरी खातिर, सिर्फ मेरे लिए। मेरी जिंदगी में और है ही कौन सिर्फ आपके सिवा? आपके बगैर तो मेरे लिए जिंदगी का तसव्वुर भी सुहाने रूह है। दिलावर ने कहते हुए अपने दाएं हाथ से उनकी आंखों से आंसू साफ किए, मगर अब उन आंसुओं को रास्ता मिल गया था, वो थम ही नहीं रहे थे। नहीं बेटा, जिंदगी में कोई भी हमेशा साथ नहीं रहता, ना माँ बाप, ना औलाद और ना ही दोस्ते बाप। एक ना एक दिन सब साथ छोड़ जाते, लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ता, जिंदगी बस चलती रहती है। बतूल शाह कहते कहते जरा देर के लिए सांस लेने को रुकी थी, उनकी सांस उखड़ने लगी थी।
میں جانتی ہوں رشتوں کے حوالے سے تمہارا دامن بالکل کوڑا ہے، بالکل خالی، نہ بہن بھائی، نہ کزن، نہ کوئی اور رشتے دار، کچھ بھی تو نہیں ہے تمہارے پاس۔ تم نے ساری زندگی میرے ساتھ میری طرح تنہا گزار دی، زری کو چاہا اور وہ چاہ بھی پوری نہ ہو سکی۔ میرے لیے اس سے بڑی دکھ کی بات اور کیا ہو سکتی ہے کہ میرے دلاور کو زری ہی نہ مل سکی، وہ زری جس کو میں نے ہزاروں بار دلہن بنے تیرے پہلو میں کھڑے دیکھا ہے، ہزاروں بار اسے اپنی بہو کے روپ میں اس کے ماتھے پہ بوسہ دے کر اپنے سینے سے لگایا ہے، اور کل اسی زری کو نبیل کا سمجھ کر دل کی بات ہی نہیں کی، اور تم کہتے ہو کہ میرے بغیر زندگی کا تصور بھی سہانے روح ہے۔ تم زری کے بغیر رہ سکتے ہو تو پھر بطول شاہ کے بغیر بھی رہ سکتے ہو، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ تمہارا بہت بڑا جگرا ہے، تم اپنے دل سے ٹکرا سکتے ہو تو پوری دنیا سے ٹکرا سکتے ہو، اور تمہارے انہی حوصلوں کو دیکھ کر یہ کہنے کا حوصلہ کیا کہ پلیز علیزے سے نکاح کر لو، اس کی زندگی داغدار ہونے سے بچا لو، مجھے سرخرو کر دو، میری قبر پہ علیزے کی آنکھوں کا بوجھ مت ڈالو، ورنہ مجھے قبر میں بھی سکون نصیب نہیں ہوگا۔ بطول شاہ نے بالآخر اسے کہہ ہی دیا، مگر تب تک اس کا تنفس تیز ہو چکا تھا، اور وہ ان کی سانسوں کی یہ رفتار دیکھ کر نرس نے ایک دم تمام ڈاکٹرز کی ٹیم کو الرٹ کر دیا۔ اماں آپ ٹھیک تو ہے نا؟ کیا ہو گیا آپ کو؟ ادھر میری طرف دیکھیں۔ ان کی ایسی حالت دیکھ کر دلاور کے چھکے چھوٹ گئے تھے، اسے اپنی نظروں کے سامنے زمین و آسمان چکراتے ہوئے نظر آئے۔ ڈاکٹرز نے اس کے ہاتھ سے بطول شاہ کا ہاتھ چھڑا لیا تھا، اور دلاور کو لگا جیسے انہوں نے ان کے ہاتھ سے زندگی کا دامن چھڑا لیا ہو۔ سر پلیز آپ فی الحال تھوڑی دیر کے لیے باہر چلے جائیں، ڈاکٹر نے کافی پریشانی اور عجلت میں اسے باہر جانے کا کہا، مگر دلاور باہر کیسے جاتا؟ اس کا دل بطول شاہ کی طرف کھنچ رہا تھا۔ آئیے سر آپ باہر آ جائیے۔ نرس اسے زبردستی چھوڑنے کے لیے باہر دروازے تک آئی تھی، اور پھر دروازہ بند کر دیا گیا۔ شاہ، بطول شاہ نے جیسے تڑپ کے پکارا تھا۔ انہوں نے آئی سی یو سے باہر نکلتے دلاور کی پشت دیکھی تھی، اور انہیں یوں لگا کہ جیسے وہ ہمیشہ کے لیے ان کی نظروں سے اوجھل ہو گیا ہو، اسی لیے وہ تکلیف کے باوجود تڑپی تھی، مگر ڈاکٹرز نے ان کی کنڈیشن کور کرنے کے لیے انجیکشن دینے شروع کر دیے، لیکن وہ اب زندگی کے اس سنگین سٹیج پر تھی جہاں ان پہ بے ہوشی اور غنودگی کا انجیکشن بھی اثر نہیں کرنا تھا، اور وہ اپنی کراہوں کے درمیان ڈاکٹر سے التجا کر رہی تھی۔ تو پلیز ڈاکٹر صاحب صرف ایک بار میرے شاہ کو بلا دیں، مجھے صرف ایک بار دیکھ لینے دیں۔ بطول شاہ کی بات سے ڈاکٹرز کا دل بھی جیسے دکھ سے بھر گیا، اور انہوں نے ساری ٹریٹمنٹ کچھ دیر کے لیے ترک کرتے ہوئے دلاور شاہ کو اندر بلا لیا۔ اماں آپ کیسی طبیعت ہے؟ آپ کی تکلیف کم ہوئی ہے یا نہیں؟ وہ لپک کے پاس آیا۔ تکلیف کم ہو سکتی ہے اگر تم کرو تو۔ بطول شاہ نے ہاتھ اٹھا کر اس کے چہرے کو چھونے کی کوشش کی، مگر ڈرپ لگی ہوئی تھی اس لیے ہاتھ وہیں کا وہیں رہ گیا۔ اماں میں کروں گا، ضرور کروں گا، آپ کہیں کیا بات ہے؟ اس نے فوراً اس بات میں سر ہلایا اور ان کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں تھام کر اپنے ہونٹوں سے لگا لیا۔ میں نے آج وہ وقار افندی کی حالت دیکھی ہے، وہ اپنی سزا اسی دنیا میں بھگت چکا ہے، تم علیزے کو سزا مت دو، میرا خدا گواہ ہے میں نے آج وقار افندی کو معاف کیا میں نے۔ بطول شاہ کے الفاظ سے عرش فرش کام گئے تھے، اور دلاور شاہ تو جیسے کھڑے قد سے ٹھہ گیا۔ اس کی ماں زندگی کی تلخیوں کا آج ایک اور پیالہ پی گئی تھی، اور وہ زندگی اور موت کے پل صراط پہ جھولتی بطول شاہ کو دیکھ کے رہ گیا۔ دلاور کی سرخ آنکھوں میں آنسو تیر رہے تھے، اور وہ انہی آنسو کے درمیان انہی ہی دیکھتا جا رہا تھا۔ دیکھو مجھے میری قبر کی اذیت سے آزاد کر دو، پرسکون کر دو، مجھے زری کو تو تم چھوڑ ہی چکے ہو، علیزے کو اپنا لو، میری خاطر نکاح کر لو اس سے، آج ہی ابھی میری نظروں کے سامنے، پھر کوئی دکھ کوئی اذیت نہیں رہے گی، تا قیامت سکون میں آ جاؤں گی، اور کچھ نہیں تو میرے ہاتھوں کی لاج رکھ لو۔ انہوں نے انتہائی مشکل سے اٹک کر ٹھہر کر اپنی بات مکمل کی تھی، اور بہتے آنسوں کے ساتھ اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے تھے، اور دلاور نے تڑپ کر ان کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھام لیے، پھر ان کے ہاتھوں کو بڑے ضبط سے تھپک کر یکدم پلٹا اور آئی سی یو سے باہر نکل گیا، اور اسے اس طرح باہر نکلتے دیکھ کر گلاب خان بڑی تیزی سے اس کے قریب آیا۔ کیا بات ہے صاحب، سب ٹھیک تو ہے نا؟ بیگم صاحبہ کیسی ہیں آپ؟ زیادہ پریشانی کی بات تو نہیں ہے نا؟ گلاب خان خاصا متفکر اور پریشان نظر آ رہا تھا، کیونکہ دلاور کی حالت ہی کچھ ایسی دکھائی دے رہی تھی۔ گلاب خان تم گھر جاؤ اور علیزے کو لے کر آؤ، اسے بتاؤ جا کر میں نکاح کی تیاری کیے بیٹھا ہوں۔ اس نے جواباً جو کچھ کہا تھا وہ گلاب خان کو حیران پریشان کر دینے کے لیے کافی تھا، مگر اس میں اتنی جرأت نہیں تھی کہ وہ اس سے کوئی سوال کرتا، اس لیے فوراً سر جھکا کر حکم کی تعمیل کرتا پلٹ کر چلا گیا۔
वो बेसमेंट के फर्श पे लगे बिस्तर पे लेटी, चेहरे पे कलाई रखे अपने घर की चार दीवारी में मौजूद अपने क्याम रिश्तों को सोचती हुई उनके दरमियान सांस ले रही थी, उनको महसूस कर रही थी, उनके साथ जी रही थी, जब अचानक किसी के कदमों की आहट पे यकदम चौंक सी गई और अपने हंसते बसते घर की चार दीवारी से एक पल में दिलावर शाह की बेसमेंट में आ पहुंची थी और उसने अपने चेहरे से कलाई हटाकर फौरन सामने देखा था। उसके सामने गुलाब खान सर और नजरें झुकाए हुए खड़ा था और जुबान से चुप था, मगर अलीज़े को उस वक्त उसकी चुप्पी काफी अनहोनी सी चुप लग रही थी, क्योंकि गुलाब खान का अंदाज ही कुछ ऐसा था और उसके अंदाज से ही अलीज़े की समातों में अजीब से खतरे की घंटी बजने लगी और वो यकदम परेशान सी होकर उठ के बैठ गई। क्या हुआ गुलाब खान, सब ठीक तो है ना? अलीज़े के अपने चेहरे पर भी तफक्कुर के साए लहराने लगे थे। बेगम साहिबा का एक्सीडेंट हो गया, वो सुबह से अस्पताल में, मुझे साहब ने भेजा है, मैं आपको लेने के लिए आया हूँ। गुलाब खान उसके सामने साफ साफ नहीं कह सका था कि वो उसे निकाह के लिए लेने आया है। ड्राइवर की मामा का एक्सीडेंट हो गया है? ओह माय गॉड, ये तो बहुत बुरा हुआ। अलीज़े ने अपना दिल थाम लिया था, उसे वाकई बहुत सदमा हुआ था। दिलावर शाह बेशक उसे जितना भी बुरा लगता था, मगर बतूल शाह उसे कभी भी बुरी नहीं लगी थी। बल्कि न जाने क्या बात थी कि अलीज़े का हमेशा दिल चाहता था कि वो उससे बात करे और उसे कुछ देर अपने पास अपने साथ बैठने दे, मगर सिचुएशन ही ऐसी होती थी कि उसे कभी भी ये मौका नसीब नहीं हुआ। बुरे से भी ज़्यादा बुरा हुआ है बीबी जी, लेकिन इस वक्त ज़्यादा बात करने का वक्त नहीं है, वरना देर हो जाएगी। आप जल्दी से मेरे साथ चलें। गुलाब खान ने उसे फिर चलने के लिए कहा था और अलीज़े ठटकी। मैं चलूं? मैं? वो बेयकीनी से पूछ रही थी। जी आप, साहब ने आपको ही बुलाया है। गुलाब खान ने इस बात में सर हिलाया। लेकिन मुझे क्यों बुलाया है, मेरा क्या काम? अलीज़े को इतने महीनों के बाद अपने कहीं जाने का सुनकर सचमुच यकीन नहीं आ रहा था, क्यों जैसे गुलाब खान उसके साथ मजाक कर रहा हो। गुलाब खान ने अब की बार उसके सर पे बम फोड़ा था और अलीज़े यकदम बदक के रह गई। निकाह? उसके मुंह से एक और नाकाबिले यकीन लफ्ज़ अदा हुआ। जी हाँ, निकाह। गुलाब खान उसे बस यकीन दिलाए जा रहा था और वो बेयकीन होती जा रही थी। मगर वो ड्राइवर की मामा का एक्सीडेंट, वो तो अस्पताल में। उसने बात अधूरी छोड़ दी। जी, बेगम साहिबा का एक्सीडेंट हुआ है और ये निकाह बेगम साहिबा की ख्वाहिश पे ही हो रहा है और होगा भी अस्पताल में ही, इसलिए इस वक्त आपको मेरे साथ अस्पताल ही चलना है। गुलाब खान ने उसे सारी सिचुएशन बता दी थी और अलीज़े सुनकर चुप की चुप बन गई। आखिर उसके पास कहने के लिए था ही क्या, सब कुछ उस मकाम पे आखिर ख़त्म हो गया था। अब तो वो अपनी ज़ात से भी दस्तबरदार होने को थी, लेकिन उसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो इतनी आसानी से उठकर गुलाब खान के साथ चल पड़ती, बल्कि उसका तो ये सोचकर ही जिस्म ठंडा पड़ गया था कि वो अपना आप हमेशा हमेशा के लिए उस ड्राइवर को सौंप रही है, जो उसका, उसके बाप का और उसके पूरे ख़ानदान का दुश्मन है और जिससे अलीज़े को खुद बेपनाह नफरत है, जिसे वो देखना भी नहीं चाहती, जिसको वो जान से मार देना चाहती है। लेकिन क्या करती, उस ड्राइवर के सिवा कोई उसकी इज्जत भी तो नहीं ढांप सकता था। और यही सोचकर उसके कदम ज़मीन से उठे और आगे बढ़ने लगे और उसके पीछे पीछे गुलाब खान भी बेसमेंट से बाहर आ गया। बाहर खड़ी गुल उसे देखकर करीब आ गई। उसके हाथ में बड़ी सी स्याह रंग की शीशे जड़ी धागे की कढ़ाई वाली चादर थी। ये चादर गुल ने अपने मेके से खास तौर पे अलीज़े के लिए मंगवाई थी और आज अलीज़े को निकाह के लिए जाते देखकर वो जल्दी से वो चादर उठा लाई। अलीज़े बेबी, आपने कहा था जब आपको ज़रूरत होगी तो आप ये चादर ले लेंगे और मेरा ख्याल है कि आज से ज़्यादा आपको इस चादर की ज़रूरत भी कभी नहीं होगी। गुल ने वो चादर उसके सामने फैलाई थी और अलीज़े ने वो चादर चुपचाप उसके हाथ से लेकर ओढ़ ली थी और कुछ भी कहे बगैर बाहर निकल गई। लेकिन गुल और गुलाब खान एक दूसरे को देखते रह गए थे। गाड़ी से उतरते हुए उसके हाथ पांव कांप रहे थे और जिस्मो जान बर्फ की मानित सर्द पड़ चुके थे। उसे लग रहा था कि वो किसी भी वक्त कहीं भी लड़खड़ा कर गिर जाएगी, मगर न जाने कैसे और किस तरह वो अपने आप को संभालती हुई गुलाब खान की मोईत में चलती अंदर अस्पताल की राहदारी तक आ गई थी, जहां दिलावर शाह जिंदगी में पहली बार फकीराना अंदाज में लाचार, बेबस और मुफलिस नजर आ रहा था, जिसे देखकर लग ही नहीं रहा था कि वो दिलावर शाह है। साहब जी, गुलाब खान ने करीब आकर उसे मतवज्जे किया और दिलावर ने उसकी आवाज़ पे चौंक कर अपने दाएं तरफ देखा और गुलाब खान के करीबी स्याह चादर में लिपटी हुई अलीज़े ने भी उसे ही देखा। दोनों की नज़रों का तसादम हुआ था और दोनों की नज़रें ही झुकी थी, क्योंकि दोनों ही बेबस थे। नज़रें ना झुकाते तो और क्या करते, लेकिन वो ये नहीं जानते थे कि नज़रों के साथ साथ अपने अपने मकाम पे दोनों की ज़ात भी झुक गई है। हालात ने उन्हें हरा दिया था और वो हारे हुए लोग जिंदगी की जंग की शुरुआत करने जा रहे थे।
और उस शुरुआत से पहले एक दूसरे को देखकर दोनों के दिल में ही अजीब अजीब से उबाल उठे थे, मगर ये वक्त वो नहीं था कि दिल में उठने वाले किसी उबाल या किसी दर्द पे ध्यान दिया जाता, बल्कि ये वो वक्त था जिसमें अपने आप को और अपनी ज़ात को भूल जाना ही बेहतर था। और इन दोनों ने ऐसे ही किया, भूल गए थे सब कुछ, सभी कुछ। गुलाब खान, अंदर आ जाओ, दिलावर आहिस्तगी से कहकर पलट गया और गुलाब खान उसका इशारा समझते हुए अलीज़े को अपने साथ लिए उसके पीछे ही आ गया। हालांकि आईसीयू में जाने की किसी को भी इजाज़त नहीं थी, लेकिन महज बतूल शाह की खुशी की खातिर डॉक्टर्स ने ये छूट भी दे दी थी। आंटी, अलीज़े बेसाख्ता तड़प कर उनकी सींद पड़ी और उन्होंने अपनी दर्द से टूटती हुई सांसों के दरमियान बड़ी मुश्किल से, बड़ी दिक्कत से पलकें उठाई। अलीज़े को देखा, मगर अलीज़े का चेहरा उनकी आंखों में धुंधला गया था। आंटी, ये सब क्या हो गया, क्यों हो गया? आप तो सुबह तक बिल्कुल ठीक थी। अलीज़े उनका हाथ थामते हुए रूहान सी हो गई थी। मैंने कहा था कि आज शाम तक तुम्हारे हवाले से कोई फैसला हो जाए, और देख लो, शाम भी हो गई है और फैसला भी। वो अपनी आखिरी सांसों से भी जंग लड़ रही थी और अलीज़े का दिल डूब गया। प्लीज़ आंटी, ऐसा मत कहें, आपको कुछ नहीं होगा। अलीज़े ने पहली बार किसी को तसल्ली देने की कोशिश की थी। अलीज़े, मेरे दिलावरे का भी इस दुनिया में और कोई नहीं है तुम्हारे सिवा, उसका हमेशा साथ निभाना, वो भी तुम्हारा ही बन के रहेगा, बल्कि अब वो है ही तुम्हारा। उसने मेरी लाज रखी है, तुम भी मेरी बात की लाज रखना। जिंदगी के किसी भी मोड़ पर वो तुम्हें कहीं छोड़ेगा तो तुम भी उसे नहीं छोड़ेगा तो तुम भी उसे कभी ना छोड़ना, चाहे जिंदगी में कुछ भी हो जाए। बतूल शाह का हाथ अलीज़े के हाथ में था और अलीज़े के अपने हाथ कांप रहे थे। ऐसी संगीन और जानलेवा सिचुएशन उसने पहले कब देखी थी। आइए मौलवी साहब, अंदर आ जाइए। बतूल शाह के सरहाने के साइड में खड़ा दिलावर उनकी बातों का बोझ दिल पे लिए मौलवी साहब की तरफ मतवज्जे हो गया। मौलवी साहब के साथ एसपी कामरान मेहदी और एक डॉक्टर साहब भी थे, जिन्हें उस वक्त बतौर गवाह बुलाया गया था, और वो बखुशी आ भी गए थे, मगर अफसोस कि सूरत हाल बेहद अजियतनाक और रंज से भरपूर थी। जो भी देख रहा था उस दुख को दिल से महसूस कर रहा था। खुशी के लम्हात गम के लबादे में लिपट जाएंगे, ये भला कब किसने सोचा था? न वकार अफंदी ने और न बतूल शाह ने। जिस तरह वकार अफंदी को अपनी बेटी की शादी धूमधाम से करने का शौक था, उसी तरह बतूल शाह के दिल में भी अपने बेटे की शादी के हवाले से बहुत अरमान थे, मगर अल्लाह को क्या मंजूर था, ये कौन जानता था भला। कबूलियत का वक्त आ गया तो अलीज़े ने अपने सामने खड़े दिलावर को देखा। हाँ, कबूल है। अलीज़े ने इस बात में सर हिलाया था। उसका हाथ बतूल शाह के हाथ में दबा हुआ था, जैसे वो उसकी हिम्मत बंधा रही, और बतूल शाह का हाथ दिलावर के हाथ में था, जैसे वो हमेशा के लिए उन्हें अपने पास रख लेना चाहता हूँ। वो दोनों आमने सामने कुर्सियों पे बैठे हुए थे, एक दूसरे को बआसानी देख भी सकते थे, मगर दिलावर ने फिर भी उसे एक बार भी नहीं देखा, हालांकि अलीज़े ने उसे 3 बार देखा था। हाँ कबूल है, हाँ कबूल है, तीसरी दफ़ा कहते हुए अलीज़े की आंखों के कैदी तेजी से फलांग आए थे और उसका जब्त बिखर गया, जिसपे गुलाब खान ने आगे बढ़ के बेहद शफकत से और मान से उसके सर पे हाथ रख दिया। और जब यही लम्हा दिलावर पे आया तो उसकी भी जैसे पूरी कायनात ठहर गई और दिल में एक लहर सी उठी थी। जरी, उसके दिल ने बेहद शिद्दत से पुकारा, मगर जब उसने उस पुकार पे एकदम सर उठाकर सामने देखा, सामने उसे सिर्फ और सिर्फ अलीज़े का चेहरा नजर आया, जो उसे कबूल कर चुकी थी, जो उसके माथे पे अब उसी की किस्मत बनकर तहरीर हो चुका था। और उस चेहरे को देखने के बाद ज़री का चेहरा मासूम सा हो गया। बतूल शाह दिलावर की हाँ की मुंतजिर थी। उनकी करा उसे वापस खींच लाई थी और उसने बतूल शाह को देखते हुए अलीज़े को कबूल कर लिया और साथ ही साइन भी कर दिए। मुबारक हो बैरिस्टर साहब, मुबारक हो, बहुत बहुत मुबारक हो। एसपी कामरान मेहदी, डॉक्टर और मौलवी साहब उसे मुबारकबाद दे रहे थे, मगर दिलावर को भला कब होश था। उसका ध्यान तो बस बतूल शाह के हाथ की तरफ था, जो एकदम से बेजान सा हो गया, और अलीज़े का हाथ भी उनकी गिरफ्त से निकल गया, जिस पे दोनों ही चौंके, मगर बतूल शाह के कलमा पढ़ते होंठ साकित हो चुके थे और दिलावर का दिल बंद हो गया। अम्मा, उसने बड़ी मुश्किल से उठकर उनके चेहरे को अपने हाथों में थाम कर पुकारा, मगर वो कैसे जवाब देती। आखिर मौत बाजी ले गई थी और जिंदगी चुपचाप उनके हाथों में हार गई थी, मात खा गई थी। और
اور زندگی کی اس مات پہ دلاور شاہ تو جیسے پتھر کا ہو گیا تھا. اس کے ہاتھ بے دم سے ہو کر پہلو میں آ گرے اور اس کی بے یقین پتھرائی اور پھٹی پھٹی آنکھیں بطول شاہ کے ایک دم سے پرسکون ہو جانے والے چہرے پہ جمی ہوئی تھی اور وہ دم بخود سا کھڑا بس دیکھتا رہ گیا. دلاور صاحب آپ باہر آ جائیں پلیز. اس کی حالت کے پیش نظر ایس پی کامران مہدی نے تیزی سے اٹھ کر اسے کندھوں سے تھام لیا تھا اور اسے اپنے ساتھ لی ICU سے باہر نکل آئے. ادھر علیزے بھی ساکت اور سامت سے بیٹھی آنکھیں پھیلائے ہوئے بے یقین سی نظروں سے بطول شاہ کے بے جان جسم کو دیکھ رہی تھی کیونکہ اسے واقعی یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ اس سے کیا ہوا. وعدہ پورا کرنے کے بعد حقیقتاً اس دنیا کو خیر بات کہہ چکی ہیں. علیزے بی بی آپ بھی باہر آ جائے, ڈاکٹرز کو اپنا کام کرنے دیں. ڈاکٹر صاحب کے اشارے پہ گلاب خان نے علیزے کو متوجہ کیا اور وہ یکدم چونکی اور آنٹی. علیزے جیسے باہر جانے کو تیار نہیں تھی. پلیز میم بس چند منٹ ویٹ کریں پھر آپ کو ڈیڈ باڈی مل جائے گی, آپ پریشان نہ ہوں. ڈاکٹر نے علیزے کی پریشانی دیکھتے ہوئے خود اسے تسلی دی تھی اور وہ اس تسلی پہ بڑے ضبط سے محض سر ہلا کر وہاں سے اٹھ کر گلاب خان کے ساتھ ICU کے دروازے تک آ گئی تھی. لیکن دروازے تک آ کر اس کے دل کو نہ جانے کیا ہوا تھا کہ وہ دوبارہ لپک کر بطول شاہ کے بیٹھ کے قریب آئی اور بے اختیار بہتے ہوئے آنسوں کے ساتھ جھک کر ان کے ماتھے پہ بوسہ دیا تھا. عزت, عقیدت اور محبت بھرا بوسہ. I miss you aunty, I really miss you and I really love you. علیزے اپنے جذبات اور محسوسات کو دبا نہیں پائی تھی اور اس کے لیے ایسے اظہار پہ گلاب خان کی آنکھیں بھی بے ساختہ پانی میں بھیگ گئی تھی. البتہ ICU کے اد کھلے دروازے سے نظر آتے اس منظر کو دلاور نے محض خالی خالی نظروں سے دیکھا تھا مگر کچھ محسوس نہیں کیا کیونکہ وہ واقعی اس وقت اتنے گہرے صدمے سے پتھر کا ہو چکا تھا. علیزے بی بی, گلاب خان نے اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے اسے ایک بار پھر متوجہ کیا اور علیزے تیزی سے اٹھ کر ICU سے باہر نکل آئی تھی اور اس کے پیچھے گلاب خان بھی باہر نکل آیا. عائشہ افندی نے زہرا بطول شاہ کا ایکسیڈنٹ اپنی آنکھوں کے سامنے ہوتے دیکھا تھا. وہ شوگر اور بلڈ پریشر کی مریضہ اپنی نظروں کے سامنے ایسا ہولناک منظر دیکھ کر برداشت نہیں کر پائی تھی اور کھڑے قد سے تیورا کر نیچے زمین پر آ گری اور محض 2 فٹ کے فاصلے سے ان کے پیچھے آنے والے دانیال کے بھی ان کو اس طرح نیچے گرتے دیکھ کر حواس اڑ گئے تھے اور وہ آگے پیچھے کچھ دیکھے بغیر بے ساختہ ان کی طرف بھاگا تھا اور ان کے قریب پہنچ کر ان کو سنبھالنے میں لگ گیا. اس لیے اسے نہیں پتا تھا کہ چند قدم کے فاصلے پہ کس کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے, لوگوں کا اتنا ہجوم کیوں جمع ہے اور آخر عائشہ افندی اس اچانک بے ہوش ہو کر کیوں گری ہیں. اسے اس وقت بس ان کی فکر ہو رہی تھی, باقی سب کچھ بھول گیا تھا. یہ بھی بھول گیا تھا کہ وہ زہرا آنٹی کے پیچھے اسپتال سے نکلی تھی, تو پھر زہرا آنٹی کہاں ہے اور انہیں اچانک کیا ہوا ہے. اس کا تو ذہن بس عائشہ افندی کی طرف تھا. اس نے انہیں اٹھا کر صرف اسپتال پہنچنے کی کوشش کی. ان کی ایسی حالت دیکھ کر اس کے اپنے ہاتھ پیر پھول رہے تھے. وہ بڑی ہمت اور بڑی عجلت میں اسپتال پہنچا تھا جہاں حاضر بھی ایسی صورتحال دیکھ کر یکدم پریشان ہو گیا اور فوراً ڈاکٹرز کی طرف دوڑ لگا دی. ڈاکٹرز نے وقتی طور پہ عائشہ افندی کی کنڈیشن دیکھتے ہوئے انہیں اسپتال میں ایڈمٹ کر لیا تھا, جس پہ حاضر دانیال اور آسیہ افندی تینوں ہی بے حد پریشان ہوئے تھے کیونکہ ابھی وقار افندی کی بھی حالت اچانک اتنی بگڑ گئی تھی کہ مجبوراً ڈاکٹرز کو انہیں نیند کا انجیکشن دینا پڑا اور محض چند منٹ میں ہی وہ اتنی انتہائی گہری اور پرسکون نیند سو گئے تھے. ان کی پریشانی سے نکلے تھے تو عائشہ افندی کی پریشانی نے آن گھیرا. اسی پریشانی کے چکر میں انہیں یہ بھی احساس نہیں ہوا کہ آج ان کی علیزے واقعی ان کے لیے پرائی ہوگی, اتنی پرائی جتنا دلاور شاہ پرایا تھا. وقار افندی کے لیے بھی اور آذر افندی کے لیے بھی آج سے ان کا علیزے پہ نہ کوئی حق تھا اور نہ کوئی اختیار, اور اس چیز کا اگر انہیں پتہ چلتا تو یقیناً جیتے جی مر جاتے کیونکہ اصل نکاح تو آج ہی ہوا تھا نا, اور اس اصل اور نقل کی حقیقت واقعی مار دینے کے لیے کافی تھی. فجر کی پہلی اذان ہو رہی تھی جب علیزے اور دلاور شاہ بطول شاہ کی ڈیڈ باڈی لے کر گھر پہنچے تھے اور ان کی ڈیڈ باڈی دیکھتے ہی گل اور زلفی ہچکیوں سے رونے لگے. لیکن دلاور کو کچھ احساس نہیں ہو رہا تھا کہ کون رو رہا ہے اور کون ہنس رہا ہے, کون چپ ہے اور کون تڑپ رہا ہے. خاموشی سے کسی روبوٹ کی طرح ایمبولینس سے اسٹریچر اتروا رہا تھا اور اسی ایمبولینس کی آواز پہ آس پاس کے کئی لوگ پریشانی اور تشویش دیکھ گھروں سے نکل آئے. اور پھر جس کو بھی بیرسٹر دلاور شاہ کی والدہ ہونے کے ناطے بطول شاہ کی ڈیڈ باڈی کا پتہ چلا, سبھی نے بے حد افسوس کا اظہار کیا اور وہ چپ چاپ سر جھکائے سب کے تعزیتی کلمات سن رہا تھا. حالانکہ سمجھ کچھ بھی نہیں آ رہی تھی کہ وہ سب لوگ کیا کہہ رہے ہیں. وہ تو بس سن رہا تھا, سمجھنے کی صلاحیت نہیں تھی اس میں.
اسی لیے اسپتال میں بھی ساری بھاگ دوڑ گلاب خان نے اور ایس پی کامران مہدی نے کی تھی، کیونکہ دلاور تو اس پوزیشن میں تھا ہی نہیں کہ وہ خود یہ ساری بھاگ دوڑ کر پاتا۔ اس لیے اسپتال کی ساری کاغذی کارروائی ایس پی کامران مہدی نے خود مکمل کروائی تھی اور باقی کا چھوٹا موٹا کام گلاب خان نے سنبھال لیا۔ علیزے بی بی، میرا خیال ہے کہ آپ کا یہاں سب کے سامنے ٹھہرنا مناسب نہیں ہے، آپ فی الحال کمرے میں چلی جائیں، بات کی بعد میں دیکھی جائے گی۔ گلاب خان نے اپنی سمجھ بوجھ کے مطابق اسے جو مشورہ دیا تھا وہ اتنا برا بھی نہیں تھا، کیونکہ یہ تو علیزے نے بھی محسوس کیا تھا کہ کئی لوگ اسے بار بار دیکھ رہے تھے اور اسے اس چیز سے الجھن بھی ہو رہی تھی۔ ٹھیک ہے، میں یہاں سے چلی جاتی ہوں۔ علیزے نے فوراً اس بات میں سر ہلایا۔ گل، جاؤ علیزے بی بی کو صاحب کے کمرے میں چھوڑاؤ۔ گلاب خان نے گل کو آواز دی تھی، لیکن اندر کی سمت پلٹتی علیزے کے قدم رکے۔ صاحب کے کمرے میں؟ علیزے کو بیسمنٹ کے بجائے بیڈ روم کا سن کر حیرت ہوئی تھی اور کچھ عجیب بھی لگا، کیونکہ بیڈ روم جو صاحب کا تھا۔ جی بی بی جی، اب آپ اس گھر کے اور صاحب کے بیڈ روم کی مالکن ہیں، اور میں اس گھر کی مالکن کو بیسمنٹ میں بھیجنے کی گستاخی تو نہیں کر سکتا نا، لہٰذا اب آپ کی جگہ صاحب کے بیڈ روم میں ہے، اس لیے اب آپ کو وہیں جانا ہوگا۔ گلاب خان نے اسے ذرا گہرائی میں جا کر سمجھانے کی کوشش کی تھی، مگر وہ پھر بھی تذبذب کا شکار تھی۔ اس کا دلاور شاہ کے بیڈ روم میں جانے کو نہیں چاہ رہا تھا اور نہ ہی حوصلہ پڑ رہا تھا، لیکن پہلے تو اس نے کچھ کہنا چاہا۔ دیکھیے بی بی جی، آپ خود سیانی ہیں، خود سمجھ سکتی ہیں کہ پہلے کی بات اور تھی اور اب کی بات اور ہے۔ پہلے وہ آپ کے لیے غیر بھی تھے اور نہ محرم بھی، لیکن اب وہ آپ کے مالک بھی ہیں اور محرم بھی۔ اب آپ ان کی عزت ہے اور ان کی عزت ہونے کے ناطے آپ کا وہی مقام ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، یقیناً آپ سمجھ بھی گئی ہوں گی۔ گلاب خان نے اسے سمجھانے کی خاطر پھر ایک دلیل دی تھی، اور وقت کچھ ایسا تھا کہ مجبوراً علیزے کو سمجھنا ہی پڑا تھا۔ وہ چپ چاپ گل کے ساتھ اندر کی طرف قدم بڑھا دیے۔ پھر یہ گلاب خان ہی تھا جس نے نبیل اور عبداللہ کو فون کر کے یہ ہولناک خبر سنائی تھی، اور وہ دونوں گہری اور پرسکون نیند سے تڑپ کر اٹھے تھے، بلکہ ان کے تو کانوں سے دھواں نکل گیا تھا۔ وہ دونوں ششدر رہ گئے تھے، انہیں یقین نہیں آ رہا تھا کہ ایک دن میں اتنا کچھ ہو گیا اور انہیں خبر بھی نہیں ہوئی۔ بطول شاہ کی وفات کی خبر نبیل اور عبداللہ کی فیملی پہ بھی کسی بم کی طرح گری تھی۔ فائزہ بیگم، مدیہ، مومنہ بی بی، نگارش اور زری کے ساتھ ساتھ انسپکٹر شہناز کی آنکھیں بھی بطول شاہ کی ناگہانی موت پہ اشکبار تھیں، بلکہ یہاں تک کہ نبیل اور عبداللہ بھی خود پہ اختیار نہیں رکھ سکے تھے۔ ان کی آنکھوں سے بھی آنسو چھلک آئے تھے اور دلاور کو مضبوط بازوؤں کے گھیرے میں لے کر دونوں ہی رو پڑے، کیونکہ بطول شاہ کی اچانک موت کا دکھ انہیں دلاور سے بھی زیادہ محسوس ہو رہا تھا اور لمحہ بلمحہ دکھی کر رہا تھا۔ مگر دلاور تھا کہ ہنوز پتھر بنا بیٹھا تھا، اس کی آنکھ سے تو ایک بھی اشک نہیں ٹپکا تھا۔ وہ آخر پتھر ہو چکا تھا اور پتھر سے اشک کیسے ٹپکتا؟ اس کے سامنے سبھی روئے تھے، مگر وہ خود کسی کے سامنے نہیں رویا تھا، لیکن اس کے آنسو کہاں گر رہے تھے یہ بات سبھی جانتے تھے۔ سب کو معلوم تھا کہ غم کی شدت نے اسے پتھرا کے رکھ دیا، اسی لیے تو ان سب کو زیادہ دکھ ہو رہا تھا، مگر وہ سب اس کے اس دکھ کو کم بھی تو نہیں کر سکتے تھے نا۔ حالانکہ دلاور شاہ کے اس دکھ میں پورا شہر برابر کا شریک تھا، اس کے تمام کولیگ، سب جاننے والے اور تمام دوست احباب یہ خبر سنتے ہی اظہار تعزیت کے لیے پہنچ گئے تھے، اور اتنے سارے لوگوں کو دیکھ کر یوں لگ رہا تھا جیسے واقعی پورا شہر وہاں جمع ہو گیا ہو، مگر دلاور کی نظر سے کوئی دیکھتا تو احساس ہوتا کہ وہاں کوئی بھی نہیں ہے۔ بس اتنے سارے لوگوں میں وہ اکیلا ہے، تنہا ہے، کوئی اپنا نہیں ہے، سب پرائے ہیں، سب غیر ہیں، سب دعا سلام کے ساتھی ہیں۔ اس دنیا میں اس کا صرف ایک خون کا رشتہ تھا اور آج وہ بھی ختم ہو گیا، اور اسی ایک رشتے کے ختم ہونے کے غم نے اسے بت بنا دیا تھا، اور وہ حقیقتاً کسی بت کی مانند جوں کا توں بس ایک ہی جگہ پہ بیٹھا ہوا تھا۔ لیکن پھپھو، آپ کو ہوا کیا تھا؟ آپ اس طرح اچانک بے ہوش کیسے ہو گئی؟ ان کے ہوش میں آتی آزے نے انتہائی تشویش بھرے انداز میں سوال کیا، اور اس کے اس سوال پہ عائشہ افندی کی آنکھوں کے سامنے پھر سے وہ منظر تازہ ہو گیا اور وہ بے ساختہ سسک اٹھی تھی۔ کیا بات ہے پھپھو، آپ بتا کیوں نہیں رہی؟ ہوا کیا ہے آخر؟ آزے نے اپنی جگہ سے اٹھ کر ان کے پاس بیٹھتے ہوئے ان کے ہاتھ تھام لیے۔ میری زہرا کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا اس وقت، وہ میرے آگے آگے روتی ہوئی مجھ سے دور جا رہی تھی، لیکن پیچھے آنے والی گاڑی نے اسے بری طرح کچل دیا، اور وہ میری آنکھوں کے سامنے دیکھتے ہی دیکھتے خون میں نہا گئی، اور لوگوں کے ہجوم نے اسے گھیر لیا تھا، لیکن پھر پتہ نہیں کیا ہوا اور کیا نہیں، مجھے تو کچھ خبر نہیں ہوئی۔ عائشہ افندی بتاتے ہوئے رو رہی تھی، جبکہ آصر اور دانیال ششدر سے ایک دوسرے کو دیکھتے رہ گئے۔ زہرا آنٹی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا؟ او مائی گاڈ، ہم لوگوں کو پتہ بھی نہیں چلا۔ آزے نے پریشانی سے سر تھام لیا، اور کچھ ایسا ہی حال دانیال کا بھی ہوا تھا۔
हमें कभी भी वक्त पर कुछ भी पता नहीं चलता, हम हमेशा हाथ पे हाथ धरे बैठे रहते हैं। आयशा अफंदी का लहजा एकदम जैसे तल्ख सा हो गया था। उनके अंदर शदीद दुख और आंसुओं का उबाल सा उठ रहा था और वो इंतहाई ऊंची ऊंची आवाज में तड़प तड़प कर रोना चाह रही थी, मगर ये अस्पताल था और यहाँ वो अपनी ये बेबस सी ख्वाहिश पूरी नहीं कर सकती थी। उन्हें हमेशा की तरह आज भी सब्र और ज़ब्त से ही काम लेना था। प्लीज़ आप परेशान ना हो फूफो, मैं भी पता करवाता हूँ कि कल इस रोड पे जिस खातून का एक्सीडेंट हुआ है वो कहाँ है और किस अस्पताल में है। मैं कोशिश करता हूँ कि सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाए, बस आप थोड़ा इंतज़ार करें। आजिर उनका हाथ थपकते हुए फौरन वहाँ से उठ खड़ा हुआ। कहाँ जा रहे हो? दानियाल ने उसे उठते देखकर बेसाख्ता पूछा। मुबारिक खान की तरफ जा रहा हूँ, उसे भेजता हूँ आसपास से कुछ पता करने के लिए। तुम्हें पता है ना, इसी रोड पे 3-4 और अस्पताल भी है, शायद उन्हें वहाँ एडमिट करवा दिया गया हो। आजिर अपने क्यास का घोड़ा दौड़ाते हुए बाकी ज़हरा आंटी के एक्सीडेंट के मुतालिक तमाम मालूमात लेने के लिए तैयार हो गया था। हाँ ठीक है, जाओ, लेकिन खुद कहीं मत जाना, तुम्हें पता है डैड की तबीयत भी ठीक नहीं है और उधर अम्मी भी बीमार है। दानियाल ने उसे ताकीद की थी और आजिर जवाबन सर हिलाकर बाहर निकल गया और दानियाल गर्दन मोड़ते हुए दोबारा आयशा अफंदी की सिंध मतवज्जे हो गया था, क्योंकि वो अभी तक रो रही थी। अम्मी प्लीज़, क्या हो गया आपको और कितना रोएंगी आप? इस तरह तो आपकी तबीयत और ज़्यादा ख़राब होगी। प्लीज़ संभालें अपने आप को, इंशाल्लाह ज़ारा आंटी के बारे में भी पता चल जाएगा। दानियाल ने उन्हें तसल्ली दी थी, मगर आयशा अफंदी को एक उम्र हो गई थी इन तसल्लियों पे जीते हुए। आखिर और कितना सब्र करती? कब पता चलेगा और किस किस चीज़ का पता चलेगा? मुझे तो आज तक ये पता नहीं चला कि ज़ारा मुझसे दूर क्यों हो गई थी। उसने पलट कर कभी खबर क्यों नहीं ली? वो अगर मुझसे खफा है तो क्यों खफा है? वो मेरी आवाज़ क्यों नहीं सुनती? वो मुझसे दूर क्यों भागती है? ऐसा क्या है उसके दिल में जिसका मुझे पता नहीं? आखिर ऐसा क्या है दानियाल? वो कहते कहते एकदम हिचकियों से रो पड़ी थी और दानियाल ने उन्हें अपने बाजू के घेरे में लेकर उनका कंधा सहलाया था। वो आज खांसी निढाल हो रही थी। ना खलाओं में मुझे ढूंढ तू, ना ही मकबरों में तलाश कर, जो सजे हुए हैं सलेब पर मुझे उन सिरों पर तलाश कर। ये अलग की ख्वाहिश ज़र नहीं, मेरा घर नहीं, मेरा दर नहीं, ये तो नगरी ये सिकंदरी, मेरी ठोकरों में तलाश कर। वो जो एक कांच का शख्स था उसे मौसमों ने बदल दिया, उसे आईनों में ना ढूंढ तू, उसे पत्थरों में तलाश कर। जरा सा झुककर बतूल शाह के जनाजे को कंधे पे उठाते हुए दिलावर शाह के दिल में एक हुक सी उठी थी और फिर उसने कदम बाहर की सिंध बढ़ा दिया। उसके साथ बतूल शाह के जनाजे को कंधा देने वालों में नबील हयात, मलिक अब्दुल्ला और अदील उमर न्याजी सर फहरिस्त थे। बतूल शाह की सुर्ख फूलों से सजी डोली के चारों पाए उन्होंने अपने कंधों पे थाम रखे थे और आहिस्ता आहिस्ता बाहर की सिंध बढ़ रहे थे। शाम गहरी हो चुकी थी और मगरिब की नमाज के बाद तदफीन का वक्त था, इसलिए मगरिब की नमाज अदा करते ही लोग बतूल शाह की नमाज जनाजा के लिए जमा हो गए। लिहाजा अब ज़रा देर के लिए भी ठहरना बहुत मुश्किल था। हालांकि दिलावर का दिल नहीं चाह रहा था कि वो घर से बाहर कदम भी रखे, लेकिन क्या कर सकता था? आखिर नहीं रोक भी तो नहीं सकता था ना। अम्मा, वो बेसाख्ता ना चाहते हुए भी उन्हें पुकार बैठा था और वो सीढ़ियाँ उतरते ठहर गई। हाँ कहो। वो यूं ही रेलिंग पे हाथ रखे हुए उसकी सिंध मुड़ी थी और वो अपने बेडरूम के दरवाजे की चौखट में खड़ा था। मैं आ जाऊँ आपके साथ? अचानक ही उसका दिल उनके साथ जाने को चाहा। अरे नहीं मेरी जान, तुम अभी ऑफिस जाकर अपने क्लाइंट से मिलो, फिर बाद में आ जाना। लेकिन अम्मा, मेरा दिल बहुत उदास है, मैं आपके साथ जाना चाहता हूँ, बातें करना चाहता हूँ, क्लाइंट से फिर मिल लूँगा। दिलावर ने बच्चों की तरह उनके साथ जाने की जिद की थी। बुरी बात है बेटा, काम में कोताही नहीं करती, क्लाइंट भी आखिर मजबूर होते हैं और तुम तो वक्त पे काम करने के आदी हो। ये सुस्ती तुम्हें सूट नहीं करती। शाबाश, तुम ऑफिस जाओ, फिर वहाँ से अस्पताल आ जाना। वो कहकर उसको नरमी से देखती हुई पलट कर सीढ़ियाँ उतर की थी और दिलावर एक बार फिर लपक कर सीढ़ियों की रेलिंग के करीब आया। आप जा रही हैं? उसने अजीब बेकल से अंदाज में बेतुका सा सवाल किया था और बतूल शाह राहदारी की सिंध बढ़ते बढ़ते एक बार फिर रुकी और सर उठाकर सीढ़ियों की रेलिंग के करीब खड़े दिलावर को देखा था। हाँ जा रही हूँ। क्यों, कोई काम है क्या? उन्होंने सवालिया नज़रों से देखा। हाँ काम तो बहुत से है, मगर फिलहाल आपसे यही पूछना था कि आपने नाश्ता किया है या नहीं। उसने धीमे मगर संजीदा अंदाज में पूछा था और बतूल शाह उसकी इस कदर फिक्रमंदी से उसे देख कर रह गई। नहीं, मैंने नाश्ता नहीं किया, सिर्फ एक कप चाय का लिया, लेकिन डोंट वरी, लंच एक साथ ही करेंगे, ओके? उन्होंने उसे मुतमईन करने के लिए बहलाया। हाँ ठीक है, मैं भी नाश्ता नहीं करता, लेकिन डोंट वरी, लंच एक साथ ही करेंगे, ओके? उसने भी जवाबन उन्हीं के से अंदाज में जवाब दिया जिस पे बतूल शाह ने उसे खुफकी से घूरा था।
شاہ یہ کیا ضد لگا رکھی ہے؟ مجھے جانے دو گے یا نہیں؟ وہ کافی خفگی سے بولی تھی اور دلاور کو ذرا دیر کے لیے سنبھلنا پڑا تھا ورنہ وہ اس پہ غصہ بھی ہو سکتی تھی۔ اوکے اب کچھ نہیں کہتا، جائیں آپ۔ اس نے ان کے جانے کے لیے رضامندی دے دی۔ نیچے آ کر ناشتہ کرو اور آفس جاؤ، اللہ حافظ۔ وہ پھر اسے خدا حافظ کہہ کر آگے بڑھ گئی تھی اور دلاور پھر سے مضطرب ہوا تھا۔ اس کا دل پھر سے ان کے پیچھے لپکنے کو چاہا اور اس نے پھر سے اس چاہ کو پورا کیا۔ اماں، دلاور کے ہونٹ پہ ساختہ ذرا سے کپکپائے تھے اور دل پہ جیسے کربلا کا عالم چھا گیا، کیونکہ گھر کے گیٹ سے باہر قدم رکھتے ہی اس کا دل دھاڑے مار مار کے رویا تھا اور ادھر علیزے کا بھی یہی حال تھا۔ وہ بھی بہت تڑپی تھی۔ اس نے آخری بار بطول شاہ سے ملنے کی اور ان کا چہرہ دیکھنے کی بہت کوشش کی، مگر اس کی اس کوشش کے آڑے گل آ گئی تھی۔ اس نے اسے باہر نکلنے سے روک دیا۔ نہیں بی بی جی، آپ کا اس طرح سب کے سامنے باہر جانا ٹھیک نہیں ہے۔ پہلے ہی گھر پہ قیامت ٹوٹی ہوئی ہے، اب آپ سب کے سامنے جائیں گی تو سب طرح طرح کے سوال کریں گے، اور صاحب تو پہلے ہی بہت پریشان ہے، کس کس کو جواب دیں گے؟ گل نے خود بھی سمجھداری سے کام لیتے ہوئے اسے بھی سمجھانے کی کوشش کی، لیکن گل وہ جا رہی ہیں، میں ان سے پھر کبھی نہیں مل سکوں گی، پلیز مجھے صرف ایک بار ان سے مل لینے تو میں چادر اوڑھ لیتی ہوں، چہرہ ڈھانپ لیتی ہوں، مجھے کوئی نہیں دیکھے گا، کسی کو کچھ پتا نہیں چلے گا، پلیز گل سمجھنے کی کوشش کرو۔ علیزے کھڑکی سے باہر دیکھتے ہوئے ایک بار پھر تڑپی تھی، کیونکہ سب مرد حضرات جنازہ لے کر گیٹ سے باہر نکل چکے تھے، لیکن کچھ عورتیں، کچھ لڑکیاں تھیں جو گیٹ کے قریب کھڑی ابھی بھی رو رہی تھی۔ علیزے کے لیے بے شک وہ سب انجان چہرے تھے، لیکن گل انہیں اچھی طرح جانتی تھی، اسی لیے وہ نارمل تھی۔ بی بی جی، میں سب سمجھتی ہوں، بس آپ کے سمجھنے کی ضرورت ہے، اور ویسے بھی اب وہ لوگ جا چکے ہیں، آپ اپنے آپ کو اس طرح ہلکان مت کریں، آپ آرام کریں، میں باہر جا رہی ہوں، ابھی مہمانوں کو بھی دیکھنے آپ کے پاس بعد میں آؤں گی، اللہ حافظ۔ گل اسے کندھوں سے تھام کر بیڈ پہ بٹھاتی ہوئی باہر نکل گئی تھی اور اس کمرے میں اکیلی رہ جانے والی علیزے بے ساختہ اپنی بے بسی پہ پھوٹ پھوٹ کے رو پڑی تھی۔